अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आवाज़ टीवी और मैं हूं नेहा खान। आपके पसंदीदा प्रोग्राम राज और तारीख में आज हम तारीख के एक ऐसे किरदार का जिक्र करेंगे जिसने 1857 की बगावत के दौरान दिल्ली में बरतानवी इक़्तिदार के खिलाफ उठने वाली मज़ाहिमत को मुनज़्ज़म करने में अहम किरदार अदा किया। आज का मौजू है बख्त खान, दी रेबल कमांडर ऑफ दिल्ली। बख्त खान एक तजुर्बेकार फौजी ऑफिसर थे जो 1857 यानी कि 1857 की बगावत के दौरान बरेली से बाकी सिपाहियों के एक बड़े दस्ते के साथ दिल्ली पहुंचे। दिल्ली उस वक्त बगावत का अहम मरकज बन चुका था और मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को बागी सिपाहियों ने अलामती तौर पर अपना सरबराह तस्लीम कराया था। लेकिन सवाल यह है कि बख्त खान कौन थे, वो दिल्ली क्यों आए और उन्होंने बरतानवी फौज के खिलाफ जंग में क्या किरदार अदा किया। आइए तारीख के इन्हीं पोशीदा और अहम गोशों को खोजते हैं। तो चलिए प्रोग्राम का आगाज करते हैं। तारीखी पस मंजर। नाजरीन, सन 1857 बरसगीर की तारीख का एक इंतहाई हंगामा खेज साल था। मई 1857 में मीरठ से शुरू होने वाली फौजी बगावत तेजी से दिल्ली तक पहुंची। बाकी सिपाहियों ने दिल्ली पर कब्जा किया और मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को अपनी तहरीक की अलामत बना दिया। दिल्ली में बगावत तो शुरू हो चुकी थी, लेकिन बागी फौज को एक मुनज़्ज़म फौजी क़यादत, नज़्म ज़ब्त और जंगी हिकमत अमली की शदीद ज़रूरत थी। इसी सूरत हाल में एक तजुर्बेकार फौजी शख्सियत दिल्ली पहुंचती है। ये शख्सियत थी बख्त खान। बख्त खान कौन थे? बख्त खान का ताल्लुक बरेली से था और वो ईस्ट इंडिया कंपनी के फौज में खिदमत अंजाम दे चुके थे। उनके पास फौजी तजुर्बा था और तोपखाने के शोबे से भी उनकी वाबस्तगी बताई जाती है। 1857 की बगावत शुरू होने के बाद बख्त खान ने कंपनी के खिलाफ बगावत करने वाली फौजी क़ुव्वतों की क़यादत संभाली और अपने साथी सिपाहियों के साथ दिल्ली का रुख किया। उनकी आमद ने दिल्ली की बागी क़यादत में एक नए मरहले का आगाज़ किया, क्योंकि अब बगावत के मरकज़ में एक ऐसा शख्स मौजूद था जो बाकायदा फौजी तजुर्बा रखता था और जंगी मामलात को समझता था। दिल्ली में बख्त खान की आमद। नाजरीन, जब बख्त खान अपने दस्ते के साथ दिल्ली पहुंचे तो शहर पहले ही जंगी सूरत हाल से दो चार था। एक तरफ बागी सिपाही थे, दूसरी तरफ बरतानवी फौज दिल्ली पर दोबारा कब्जा करने के लिए अपनी ताकत जमा कर रही थी। बख्त खान ने बागी फौज के अंदर नज़्म ज़ब्त पैदा करने की कोशिश की। तारीखी रिवायत के मुताबिक उन्हें बहादुर शाह जफर की जानिब से अहम फौजी जिम्मेदारियां दी गई और वो बागी फौज की क़यादत के नुमाया तरीन अफराद में शामिल हो गए। यहाँ एक बात समझना ज़रूरी है, 1857 की तहरीक सिर्फ एक मुनज़्ज़म फौजी मुहिम नहीं थी। इसमें मुख्तलिफ इलाकों के सिपाही, मुकामी हुक्मरान, आम लोग और मुख्तलिफ ग्रोह शामिल थे। इसलिए सबको एक कमान के तहत लाना एक बहुत बड़ा चैलेंज था। बहादुर शाह जफर और बख्त खान। दिल्ली में बख्त खान और मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के दरमियान ताल्लुक भी तारीख का एक अहम बाब है। बहादुर शाह जफर की उम्र उस वक्त काफ़ी ज़्यादा थी और वो बुनियादी तौर पर एक शायर और मुगल सल्तनत के आखिरी बादशाह के तौर पर जाने जाते थे। दूसरी तरफ बख्त खान एक फ़ौजी कमांडर थे। दिल्ली की बगावत को कामयाब बनाने के लिए सियासी अलामत और फ़ौजी क़यादत दोनों की ज़रूरत थी। बहादुर शाह जफर बागियों के लिए सियासी और तारीखी अलामत थे, जबकि बख्त खान मैदानी जंग और फौजी इंतज़ाम के हवाले से अहम किरदार अदा कर रहे थे। बगावत को मुनज़्ज़म करने की कोशिश। बख्त खान के सामने सबसे बड़ा मसला सिर्फ बरतानवी फौज नहीं थी। असल मसला ये भी था कि बागी फौज मुख्तलिफ ग्रोहों में बटी हुई थी। मुख्तलिफ सिपाहियों और कमांडरों के अपने अपने मुफादात और फैसले थे। ऐसी सूरत हाल में एक मरकजी कमान कायम करना आसान नहीं था। बख्त खान ने फौजी नज़्म ज़ब्त बेहतर बनाने और जंगी कार्रवाइयों को ज़्यादा मुनज़्ज़म अंदाज में चलाने की कोशिश की। वो चाहते थे कि दिल्ली का दिफा मजबूत किया जाए और बरतानवी फौज को शहर पर कब्जा करने से रोका जाए, लेकिन
برطانوی فوج بھی مسلسل اپنی پوزیشن مضبوط کر رہی تھی۔ دہلی کا محاصرہ 1857 کے موسم گرما میں دہلی باغی قوتوں اور برطانوی فوج کے درمیان ایک بڑے تصادم کا مرکز بن گیا۔ برطانوی فوج نے دہلی کے گرد اپنی پوزیشن مضبوط کی اور شہر پر دوبارہ قبضے کی تیاری شروع کر دی۔ دوسری جانب باغی فوج شہر کے دفاع میں موجود تھی۔ بخت خان کے لیے یہ ایک انتہائی مشکل مرحلہ تھا۔ فوجی سامان رست، مختلف کمانڈروں کے درمیان اختلافات اور محدود وسائل نے باغی فوج کی مشکلات بڑھا دی۔ اس کے باوجود دہلی میں مزاحمت جاری رہی۔ بخت خان کی فوجی اہمیت۔ ناظرین، بخت خان کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ وہ محض ایک عام باغی سپاہی نہیں تھے۔ وہ پہلے فوجی تجربہ حاصل کر چکے تھے۔ اسی تجربے کی وجہ سے انہیں باغی فوج کی قیادت میں اہم مقام ملا۔ انہوں نے دہلی میں موجود مختلف فوجی قوتوں کو زیادہ منظم کرنے کی کوشش کی۔ ان کا مقصد تھا برطانوی فوج کے خلاف مزاحمت کو ایک مؤثر فوجی شکل دی جائے، لیکن تاریخ کا فیصلہ صرف ایک کمانڈر کی صلاحیت سے نہیں ہوتا۔ جنگ جیتنے کے لیے وسائل، اتحاد، مضبوط رست، مسلسل کمک اور ایک واضح مرکزی حکمت عملی بھی ضروری ہوتی ہے، اور 1857 کی بغاوت میں یہی چیزیں بڑی کمزوری ثابت ہوئی۔ دہلی کا سقوط۔ بالآخر ستمبر 1857 یعنی کہ 1857 میں برطانوی فوج نے دہلی پر دوبارہ قبضہ حاصل کیا۔ شہر میں شدید لڑائی ہوئی اور باغی قوتوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بہادر شاہ ظفر کو گرفتار کر لیا گیا۔ دہلی کی شکست نے 1857 کی بغاوت کو ایک بہت بڑا دھچکا پہنچایا۔ بخت خان بھی دہلی سے نکل گئے اور بعد میں ان کی سرگرمیوں کا تعلق دوسرے علاقوں میں جاری مزاحمت سے بتایا جاتا ہے۔ ان کی زندگی کے آخری دور کے بارے میں تاریخی معلومات نسبتاً محدود اور مختلف روایات پر مشتمل ہیں۔ تاریخ میں بخت خان کا مقام۔ ناظرین، بخت خان کی شخصیت ہمیں 1857 کی بغاوت کے ایک اہم پہلو کی طرف متوجہ کرتی ہے۔ یہ تحریک صرف اچانک پھوٹ پڑنے والی بغاوت نہیں تھی، اس میں ایسے لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے فوجی تجربے اور تنظیم کے ذریعے مزاحمت کو مضبوط کرنے کی کوشش کی۔ بخت خان اسی فوجی قیادت کی ایک نمایاں مثال تھے۔ اگرچہ دہلی میں بغاوت کامیاب نہ ہو سکی، لیکن بخت خان کا کردار اس دور کی مزاحمت کی تاریخ میں اہم سمجھا جاتا ہے۔ ان کا نام آج بھی 1857 کے واقعات اور دہلی میں باغی فوج کی کمان کے حوالے سے لیا جاتا ہے۔ آج کا تاریخی سوال۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اگر بخت خان جیسے تجربے کار فوجی کمانڈر موجود تھے تو پھر 1857 کی بغاوت کامیاب کیوں نہ ہو سکی؟ اس کی کئی وجوہات تھیں۔ باغی قوتوں کے درمیان مکمل اتحاد موجود نہیں تھا، مرکزی فوجی کمان مضبوط نہیں تھی، وسائل اور جدید ہتھیاروں کی کمی تھی، رزد اور کمک کے مسائل موجود تھے، اور سب سے بڑھ کر برطانوی فوج کے پاس منظم فوجی ڈھانچہ اور وسیع وسائل موجود تھے۔ یہ تمام عوامل دہلی کے دفاع کو کمزور کرتے گئے۔ ناظرین، بخت خان کی کہانی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ تاریخ صرف فاتحین کے ناموں سے نہیں بنتی۔ کبھی کبھی وہ لوگ بھی تاریخ کا اہم حصہ بن جاتے ہیں جو جنگ ہار جاتے ہیں، لیکن ان کی جدوجہد آنے والی نسلوں کے لیے ایک علامت بن جاتی ہے۔ بخت خان نے 1857 یعنی کہ 1857 کے ہنگامہ خیز دور میں دہلی پہنچ کر باغی فوج کی قیادت میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے مزاحمت کو منظم کرنے کی کوشش کی اور برطانوی فوج کے خلاف دہلی کے دفاع میں اپنی ذمہ داری ادا کی۔ 1857 کی بغاوت کا انجام اگرچہ باغیوں کے حق میں نہیں ہوا، لیکن اس نے برصغیر کی تاریخ پر گہرے اثرات چھوڑے، اور بخت خان اسی تاریخ کے ان کرداروں میں شامل ہیں جنہیں جاننا ضروری ہے۔ میں ہوں نیہا خان اور آپ دیکھ رہے تھے آواز ٹی وی کا پروگرام راز اور تاریخ۔ اگلی قسط میں تاریخ کے ایک اور اہم راز اور ایک ایسے کردار کے ساتھ حاضر ہوں گے جس نے اپنے دور کے واقعات پر گہرا اثر ڈالا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔